बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, ये आपका अपना यूट्यूब चैनल है और इस पे आप के लिए मैं जो वीडियोस बनाता हूँ वो आपकी सजेशंस, आपके मैसेजेस, आपके कमेंट्स को देखते हुए मैं कोशिश करता हूँ कि चीज़ों को बेहतर से बेहतर करता जाऊँ। और आपसे रिक्वेस्ट यही होती है कि अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है, पहली दफ़ा देख रहे हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक का जो आइकॉन बना हुआ है उसको टच कर लें, और अगर वीडियो शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर लें, और कमेंट सेक्शन में अपने वैल्यूएबल कीमती कमेंट्स जो हैं वो प्लीज़ ज़रूर दिया करें। उससे ये होता है कि हौसला अफजाई भी होती है और अंदाज़ा भी होता है कि काम को आप लोग किस तरह से चाह रहे हैं कि किया जाए। इसके अलावा मेरा जो मतलब बेसिक प्रोफेशन है वो यही है, बिजनेस मैनेजमेंट से रिलेटेड हूँ, पढ़ाता हूँ, और एस्ट्रोलॉजी जो है वो प्रोफेशन है मेरा। तो एस्ट्रोलॉजी में अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं, ये एक नंबर आप ये देख रहे हैं और दूसरा नंबर जो है वो ये आपको नज़र आएगा। इस पे आप कॉल कीजिए अगर आप करना चाहें, कोई गाइडलाइन लेना चाहें, अपॉइंटमेंट इस पे बुक कीजिए। और कुरान पाक, रंग, रोशनी और खुशबू की मदद से अगर आप कोई अपनी सोशल कोई आपकी प्रॉब्लम है, इकोनॉमिकल है, फाइनेंशियल है, कोई मतलब आपका मसला है जो आप चाहते हैं कि उसके ऊपर कंसल्टेशन आपको चाहिए हो जायचे के साथ, तो इन नंबर्स के ऊपर आप कांटेक्ट करें। इंशाल्लाह बेस्ट पॉसिबल कंसल्टेशन जो है वो आपको दी जाएगी। एक नॉमिनल सी फ़ी जो है वो आपको पे करनी होती है। कंसल्टेशन का टाइम बुक कर लेते हैं और आप जो है हमारे साथ जो भी आपकी बात होती है वो उसके अंदर जो बेस्ट मशवरा है वो हम आपको दे देते हैं। और इसके अलावा मैं आपसे ये कहूँगा कि लैंग्वेज जो अपने कमेंट्स के अंदर आप यूज़ करें वो आपकी तरबियत का अक्कास होनी चाहिए। बेहतरीन तरबियत के हामिल लोग हैं हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये है कि कमेंट सेक्शन में जब आप कमेंट्स करें तो कंस्ट्रक्टिव कमेंट्स दें, मुझे बताएं, मुझे गाइड करें, क्योंकि मैं आपकी सपोर्ट से जिस जगह पे भी अब बैठे हुए हैं आप लोगों की सपोर्ट है अल्लाह ताला और नबी के बाद। तो ये है कि आप का अपना चैनल है, इसको देखें कि किस तरीके से आप और बेहतर कर सकते हैं। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज है वो है बुर्ज जद्दी। जद्दी उर्दू, अरबी और फारसी का लफ्ज़ है और इंग्लिश में हम इस बुर्ज को कहते हैं कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न का जो अरसा है वो 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन व हज़रात या जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है वो इस अरसे में जो पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक बुर्ज जद्दी के साथ है। बुर्ज जद्दी का जो हाकिम सैयारा है वो ज़ुहल है, और ज़ुहल जो है सैटर्न जिसको हम कहते हैं, अगला साल जो है 2024 वो 8, इसका नंबर जो है 8 है, लकी नंबर भी 8 है इसका। 8 का साल है, खास तौर पे कैप्रिकॉर्नियंस के लिए एक खास तौर पे एक अच्छा साल है। इससे मंसूब जो दिन है वो हफ्ते का दिन है। दिन सारे बेहतरीन है। निस्बत जो है वो हर सैयारे की एक दिन के साथ अल्लाह ताला ने किसी वजह से रखी हुई है। आपके लिए जो रंग सूटेबल हैं, जो आपकी शख्सियत के साथ मैच भी करते हैं और आपको फ़ायदा भी देते हैं अल्लाह के हुक्म से, वो रंग हैं खाकी, नीला रंग जो है वो, और स्याह रंग जो है ये आप पहने तो ये इस्तेमाल करें तो अल्लाह ताला आपकी जो शख्सियत है उसके अंदर निखार भी पैदा करता है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी अल्लाह ताला ठीक भी करता है। इसके अलावा आप जो पत्थर पहन सकते हैं कीमती जेमस्टोन्स, स्याह अकीक और नीलम पहन सकते हैं। गार्नेट जो है वो पहन सकते हैं। और ये यकीन रखिएगा कि ये पत्थर तकदीर तब्दील करने पे कादिर नहीं है। तकदीर तब्दील करने पे कादिर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात है।
یہ پتھر یا جیم سٹونز جو ہیں یہ آپ کو طبی فائدے جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ اس سے ریلیٹڈ جو حروف ہیں جن سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے وہ انگلش میں تو ہم کہیں گے زیڈ، ایس، کے ایچ اور ہم رکھیں گے جے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اردو میں جب ہم نام رکھتے ہیں تو وہ زے، زال، زوئے، گاخ، سین، خے اور جیم کے حروف ہیں۔ نام اگر صحیح رکھ دیتے ہیں بہت سارے کام اللہ تعالیٰ صحیح کر دیتا ہے۔ کیپریکون جو ہے خاکی برج ہے، ارتھ اس کا ایلیمنٹ ہے۔ اس کا ہفتہ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کس طرح کا ہمیں میسج دے رہا ہے۔ جو شادی شدہ افراد ہیں ان کے لیے ایک بڑی اچھی نیوز ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کے لائف پارٹنرز کا تعاون جو ہے وہ آپ کو حاصل رہے گا انشاءاللہ، اور اوورآل آپ کا تعلق جس شعبے سے بھی ہے، بزنس ہے، آپ کا تعلق ملازمت ہے، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، ذہنی صلاحیتیں جو ہیں وہ اس ہفتے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی انرجیز آپ کو اللہ ڈیلیور کرے گا کہ آپ کی ذہنی صلاحیتیں جو ہیں وہ نکھرتی ہوئی، ابھرتی ہوئی اور بہتر ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہن بھائیوں، عزیزوں، رشتہ داروں کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں وہ مستحکم رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور عزت اور وقار میں اللہ تعالیٰ آپ کا جو ہے نا وہ اضافہ فرمائے گا آپ کے لیے۔ اور جو بھی آپ کا کام ہے، بزنس ہے، آپ کی جاب ہے، یا آپ جاب سیکرز ہیں، کیریئر کے اندر، کام کے اندر بہتری والے معاملات آتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو کاروباری افراد ہیں ان کے کاروباروں میں جو رکاوٹیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ دور کرنے کی طرف لے کے جائے گا اس ہفتے میں آپ لوگوں کو۔ اور ایک بات یہاں پہ بتاتا چلوں کہ جو کیپریکونینز لنکڈ اپ ہیں، باہر دوستیاں ہیں جن کے تعلقات اپنے ملک سے باہر ہیں، وہاں سے فائدہ آپ کو آتا ہوا اللہ کی مہربانی سے وہ نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا، اس ویک میں خاندانی اور وراثتی امور جو ہے نا وہ بھی آپ کے ایڈریس ہوں گے اور سولوشن کی طرف جو ہیں وہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ صرف ایک چیز ہے کہ کلیمز جو ہیں یا وراثتی چیز ملنا اس ہفتے میں تھوڑا سا آپ کو مطلب انتظار کروائے گا، وہ ملنے کا نہیں ہوگا، صرف یہ کہ وہ بات چیت ہوگی اور وہ چیز جو ہے وہ سولوشن کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے گی۔ اور اس ہفتے میں انرجی کا لیول آپ کا ماشاءاللہ یہ رہے گا کہ آپ حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کیپریکونینز۔ اب اس کے علاوہ میں یہاں پہ یہ بات کرتا ہوں کہ جو اس ویک کا بیسٹ میچ ہے کیپریکون کا وہ بنتا ہے ٹورس کے ساتھ، اور انرجی کا پیٹرن، ویو لینتھ، فریکوینسیز میچ ہوتی ہیں شادی کے حوالے سے، رشتے کے حوالے سے، کاروبار کے مطلب پارٹنرشپ کے حوالے سے۔ یہ بیسٹ میچ اس ویک کا جو ہے یہ یاد رکھیے گا، کیپریکون جو ہے ٹورس کے ساتھ۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں جناب صدقات کی۔ تو صدقات جو ہیں وہ آپ جانتے ہیں، ہر ویڈیو میں جو ویڈیو دیکھتے ہیں میری، میں یہی کہتا ہوں کہ صدقات جو ہیں وہ مستحقین کو دیں۔ اور جو مستحقین ہوتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ اپنے سگے بہن بھائی ہو سکتے ہیں، دوست عزیز، اقارب اور محلے دار ہو سکتے ہیں، چرند پرند جو ہیں وہ بھی مستحق ہیں۔ آپ کی جتنی کیپیسٹی، جتنی استعداد، جتنا اللہ پاک نے آپ کو اہلیت دی ہوئی جتنی، اس حساب سے صدقہ دیں۔ صدقہ رد بلا ہے، اور صدقہ جس کو بھی دیں بتا کے دیں، عزت، احترام، تکریم کے ساتھ اس کو دیں۔ اور دوسرا یہ کریں کہ رزق سے ریلیٹڈ جو ہے نا اجناس، گندم، آٹا، چاول، جو بھی آپ دے سکیں اپنی کیپیسٹی میں وہ دیں۔ موسم جس طرح کا ہے اس حساب سے کپڑے اگر تقسیم کرنے کی توفیق اللہ نے آپ کو دی ہے وہ ضرور کریں۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ تن کو ڈھانپنا اور کھانا کھلانا اللہ رب العزت بہت پسند فرماتا ہے۔ اس کی مخلوق کا خیال رکھیں، اپنے ریلیشنز جو ہیں اللہ رب العزت کے ساتھ اس کی مخلوق کا خیال کر کے بیسٹ بنانے کی کوشش کریں، اور اپنی جو بھی عبادات ہیں، میڈیٹیشنز ہیں، ذکر اذکار ہیں، ان کو جاری رکھیں۔ جس مذہب سے، جس مسلک سے، جس فرقے سے، جس فقہ سے آپ کا تعلق ہے، آپ اپنا ریلیشن جو ہے اپنی عبادات کے ذریعے بھی اللہ رب العزت کے ساتھ اور بالخصوص نماز کے ساتھ
ताल्लुक जो है वो अच्छा आपका जो है वो डेवलप होता है अल्लाह ताला के साथ, वो डेवलप कीजिए। और इसके अलावा पढ़ने के लिए जो आप पूछते हैं मेरे से कि हमें मतलब क्या पढ़ना चाहिए इस वीक में, तो आप ये कीजिए कि नमाज इशा के बाद 500 मरतबा या मालिकुल मुल्क जो है वो आप अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें, या मालिकुल मुल्क। और अल्लाह ताला से अपने जो नेक मकासद हैं उनके लिए दुआ करें, जो अल्लाह ताला की रहमतें आप पे नाज़िल हो रही हैं या हुई हैं, उनके लिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा फरमाएं, ताकि अल्लाह ताला के साथ एक तो रिलेशन अच्छा रहे और आगे भी जो रहमतों का नज़ूल है वो बराबर आप लोगों के ऊपर होता रहे।